प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। जावेद हुसैन साहब फॉर्मर एम्बेसडर हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। जावेद साहब, ज़रा इसके ऊपर दोबारा हम तवज्जो दिलवाना चाहते हैं कि आजकल जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी है एम्बेसडर लेवल के ऊपर, वो किस इंटरेस्ट की नुमाइंदगी हो रही है, किस लेवल की नुमाइंदगी हो रही है, सही नुमाइंदगी हो रही है या नहीं, और सियासी अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो कितना इंटरफेरेंस क्रिएट करती हैं? आपके थॉट्स क्या हैं? जी, सबसे पहली बात तो यह है कि सफ़ीर का काम एक ही होता है, वो ये है कि वो कौमी मफादात की नुमाइंदगी करे, और ये उसका फ़र्ज़ है, उसकी ड्यूटी है, चाहे वो प्रोफेशनल डिप्लोमेट हो यानी फॉरेन सर्विस ऑफिसर हो, और चाहे वो पॉलिटिकल बेसिस पे सिलेक्ट किया गया हो। किसी सफ़ीर को मेरा ख्याल में, मेरा ज़ाती नुक्ता नज़र यह है, वो ये नहीं कह सकते या कह सकती कि मुझे पॉलिटिकल बेसिस पे अगर सिलेक्ट किया गया है तो मैंने किसी वक्त के प्राइम मिनिस्टर की ज़ाती नुमाइंदगी करनी है। ये तो एक चीज बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि सफीर मुल्क का होता है, किसी एक शख्स का नहीं होता। ये तो असूल की बात होगी ना, हकीकत की बात है। अब दूसरी बात यह है कि बदकिस्मती से इस चीज का हमारे जो सियासी तौर पे सफीर सिलेक्ट होते हैं उनको पूरी तरह इस चीज का एहसास बाद वक़्त नहीं होता। एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर। मसला हमारे सियासी तौर पे भी सिलेक्ट किए हुए बाद ऐसे एम्बेसडर हैं जिन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी, लेकिन बाय एंड लार्ज उनको इस चीज का एहसास नहीं होता। वो समझते हैं कि वो वक्त के जो सदर हैं या वक्त के जो वजीर आजम हैं वो उनकी ज़ाती नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनके ज़ाती जो भी अगराज व मकासद है उनको प्रमोट करना है। ये तो एक, और तीसरी चीज ये है कि जो नेशनल इंटरेस्ट हैं, ये कौमी मफादात हैं, उनको डिफाइन करना, उनके आगे इंटरप्रिटेशन करना, ये हुकूमत वक्त का काम है। ये फॉरेन ऑफिस के थ्रू फिर इंस्ट्रक्शंस भेजी जाती हैं सफीर को या सफीरों को कि किस तरह से उन कौमी मफादात को प्रोजेक्ट करना है, किस तरह से उनको डिफेंड करना है। तो हिदायत जो जाएंगी वो हुकूमत वक्त की तरफ से जाएंगी, फॉरेन ऑफिस के थ्रू से जाएंगी, और उनको आगे इम्प्लीमेंट करना उन हिदायत को वो सफीर का काम है। लेकिन कोई सफीर ये नुक्ता या ये पोजीशन नहीं ले सकता कि जी उसकी चूंकि अपॉइंटमेंट पॉलिटिकल बेसिस भी हुई है, इसलिए उसका काम यही है कि वो जाती नुमाइंदगी किसी। अच्छा, मुझे शमशाद साहब को यहाँ पे लाएं। शमशाद साहब, इसी नुक्ते को लेकर चलते हैं। आपने कहा था कि कोई ऐसा नहीं कर, इस पे तो कंसेंसस है कि ये मैंडेट बड़ा वाज़ेह है, बेगम साहबा ने भी कहा, तारिक फातमी साहब भी यही कह रहे हैं, जावेद हुसैन साहब भी यही कह रहे हैं। अब फॉरेन सेक्रेटरी का इसके अंदर रोल क्या है? अब उनको वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि एक अहम स्टेशन पाकिस्तान का वो या तो गैर फाल है या लाइन की दूसरी तरफ चला गया है या फिर हमसे कोऑपरेट नहीं कर रहा। तो फॉरेन सेक्रेटरी क्या इकदामात उठा सकता है? उसके पास ताकत क्या है? उनकी भी तो अथॉरिटी का, उनके मैंडेट का भी तो इम्तिहान है ना? बिल्कुल है। और मेरे ख्याल में फॉरेन सेक्रेटरीज ने अक्सर अपना रोल अदा किया है। जहां भी काम तसल्ली बख्श नहीं होता तो फॉरेन सेक्रेटरी जो है वो उस वक्त के सरबराह हुकूमत को एडवाइस कर देता है। जिस वक्त कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू होने की बात आती है तो वो अपनी असेसमेंट बड़ी फ्रैंकली बता देता है, और ताकि वो दोबारा उसको कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू ना हो। लेकिन असल जो नुक्ता है, ये जो कुछ हो रहा है हमारे सिस्टम में तलत, फॉरेन ऑफिस सिर्फ एक उसकी जस्ट ए स्मॉल एस्पेक्ट है। ये तो पूरा सिनारियो देखें आप, अपना जो गवर्नमेंटल सिनारियो है, हर वो चीज मुल्क में हो रही है जो कि गैर कानूनी है, गैर आईनी है, जो नॉर्म्स के मुताबिक नहीं है। यानी आपका सदर जो है वो सदर भी है और साथ साथ अपनी पार्टी का सरबराह भी है। ये एक तरह से तो गैर आईनी चीज है, लेकिन ये हो रही है। और आपका प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव है, मगर साथ साथ जो सदर है वो चीफ एग्जीक्यूटिव का काम ज्यादातर वो करता है। तो ऐसी बातें जब जिस सिस्टम में हो रही हों तो ये जो फॉरेन ऑफिस की रेगुलरिटीज है, ये तो एक बिल्कुल मामूली चीज हो गई है। और एक चीज बड़ी क्लियर है, वो ये है कि सफीर जो होता है, चाहे वो सियासी हो या गैर सियासी, प्रोफेशनल हो या गैर प्रोफेशनल, वो सिर्फ और सिर्फ रियासत की नुमाइंदगी करता है। और रियासत, जिस तरह जावेद ने कहा, रियासत के मफादात को वो उसकी पासदारी करता है, उसकी प्रोटेक्शन करता है, उसकी प्रोजेक्शन करता है, और जो रिपोर्टिंग करता है वो भी उसी पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी रिसीविंग स्टेट से जो रिपोर्टिंग है या फिर अपने मुल्क के बारे में जो कुछ भी वो असेसमेंट देता है तो वो रियासत के मफादात के मुताबिक होती है। बदकिस्मती ये है, अभी मैं एक खबर पढ़ रहा था, बड़ी प्रोमिनेंटली ये रिपोर्ट हुई थी कि हमारे एक सफीर गैर प्रोफेशनल नहीं थे, वो
سیاسی اپوائنٹی تھے وہ فارن آفس یا مقامی اتھارٹیز کے پاس جا کر اپنی باتیں ساری کھلے دل سے کر کے اس کے بعد جو فارن آفس کا انسٹرکشن آئی ہوتی تھی کہ آپ نے یہ کنوے کرنا ہے وہ ان کے سامنے میز پہ پھینکتے تھے کہ یہ رہا جھوٹوں کا پلندہ میں آپ کے سامنے پھینک رہا ہوں. تو جب اس سفیر کی اتنی جرت بن جاتی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سا فارن سیکٹری آج کل ہے جو اس سفیر کے خلاف جا کے اس سربراہ مملکت سے بات کرے گا. یہ جی فاطمی صاحب آپ کا جو سوال تھا کہ کیا کیا جا سکتا ہے کس اسٹیپس، میری پرسنل رائے ہے آفٹر ہیونگ سروڈ ان سم آف دا میجر کیپٹلز کہ سروس جو اپوائنٹمنٹس ہے وہ ایک پروسیس کے تھرو گزرتے ہیں. ایک نمبر آف ایئرس چاہیے، ایک رپورٹس چاہیے، ان کے بارے میں انکوائریز ہوتی ہے، ان کی پرفارمنس دی. اسی طرح سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میجر اسٹیشنز میں کم از کم جو سینسٹیو ریلیشنز ہے وہاں پروفیشنل ود دا رائٹ ایکسپیرینس اور ایکسپرٹیز ہونا چاہیے. نمبر دو یہ ہے کہ اگر پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ کرنا ہے تو ان کے بھی کوئی ایک میتھڈولوجی ہونی چاہیے. یعنی ایک انڈیویجول پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کسی کو پسند کرتا ہے کہ میرا وہ تاش کا پارٹنر ہے، یہ پولو ہمارے ساتھ کھیلتا ہے تو میں اس ملک میں بھیج دیتا ہوں کیونکہ وہاں بہت پولو کھیلا جاتا ہے. یہ کنسیڈر اس کے لیے یہ تو فارن افیئرس کمیٹی پارلیمنٹ کی ہے، اس کو بھی ایک رول دینا چاہیے. جو سیاسی اپوائنٹمنٹ کم از کم یہ پتا ہو کہ ان کی کچھ بیک گراؤنڈ ہو اور انہیں بھی پتا ہو کہ ڈیورنگ دی پیریڈ جب کہ ان کی ایک ہیئرنگ ہو رہی، جیسے کہ عابدہ بیگم کو علم ہے کہ امریکہ میں پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس ہوتے ہیں اور بہت سے بڑے کمزور ہوتے ہیں، نیور دی لیس ان کی بڑی تھورو ریویو ہوتی ہے، ان کے ریکارڈز دیکھے جاتے ہیں اور یہ ایک پروسیس جو ہے ایک کائنڈ آف فلٹر کی طرح ایکٹ ہوتا ہے. دیکھیے میں اگری کرتی ہوں طارق فاطمی سے کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ کمیٹی فارن افیئرز ہماری کمیٹی جو ہے پارلیمنٹ کی وہ پولیٹیکل اپوائنٹیز کو اسکروٹنائز نہ کرے اور پھر ان لائٹ آف دیئر ورڈکٹ اپوائنٹمنٹ اگر ریکنسیڈر ہونی ہے ریکنسیڈر ہو یا کنفرم ہو. لیکن ایک ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو رانا شمشاد، ایمبیسڈر جاوید حسین اینڈ طارق فاطمی صاحب ہو ہیپن ٹو بی پرسنل فرینڈز آلسو، میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ جو فارن سیکٹری ان پلیس ہوتا ہے اس کو اس طرح سے بری و زبانی کر سکتے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ہاں فارن سیکٹریز آئے ہیں مختلف قسم کے. رانا شمشاد ایک مؤثر فارن سیکٹری رہے ہیں. طارق فاطمی I somehow missed it, I think. No, I was not foreign secretary. جہاں تو یہ جاوید حسین صاحب they were all had the capacity to be foreign secretary. اب کوئی بھی فارن سیکٹری ہو وہ اگر اپنے ایمبیسڈر چاہے کہیں تعین ہوا ہے چاہے کس نوعیت سے تعین ہوا ہے اگر اس سے وہ اعتماد کا رابطہ ریلیشن شپ نہ بنا پائے تو یہ پھر فارن سیکٹری پہ ریفلیکشن ہے نا جی کہ ان کی اتھارٹی پہ ان کی واچ پر یہ کچھ ہو رہا ہے اور خاموشی ہے. اور دیکھیے میں ایک بات یہاں کہوں گی، ہمارے ادارے بالکل گروم کرتے ہیں، ٹرین کرتے ہیں، بہت اچھے منجھے ہوئے لوگ بھی نکلتے ہیں اور بہت سے بیکار لوگ بھی نکلتے ہیں. ایسے لوگ بھی، ایسے سفیر بھی تعین ہو جاتے ہیں جو کہ شاپنگ پلازا سے باہر نہیں نکلتے اور وہ پروفیشنل اداروں سے آئے ہوئے ہوتے ہیں. ایسے خارجہ سیکٹری بھی ہم نے دیکھے ہیں جو کہ خارجہ سیکٹری سب ٹھیک ہے کہتے رہتے ہیں اور کمرے سے باہر نکل کے اور پھر ٹریشنگ شروع کر دیتے ہیں. ایسے لوگ بھی ہم نے دیکھے ہیں جو کہ سفارت کاری سے فارغ ہونا نہیں پسند کرتے، بین الاقوامی اداروں کے آگے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، چکر لگاتے رہتے ہیں. بین الاقوامی اداروں سے واپس آتے ہیں تو پاکستان میں جو بھی حاکم وقت ہوتا ہے اس کی چمچہ گیری کرتے ہیں. اس کی چمچہ گیری کرتے ہوئے آنے والے حاکم وقت کی جماعت کے تذکرے کرتے ہیں. ہم ان کو RTR کہتے ہیں، ریفیوز ٹو ریٹائر کیٹیگری.